अस्सलाम वालेकुम हज़रात। वक्त होता है आज के हस्बे हाल का। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ दे रही है नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज। अस्सलाम वालेकुम नादरीन। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आज शो के आगाज से ही अजीजी आपके साथ चंद खिलखिला कर रोने वाली बातें करना चाह रहा है। अजीज साहब, खिलखिला के हंसने वाली बातें होता है। शाबाश, हमारे यहाँ हैं कोई हंसने वाली बातें, रोने वाली है तो उसी के साथ मैंने खिलखिला के लगाना है, बल्कि खुल खिला के रोने वाली बातें। पाजनैत, ये जो ब्यूरोक्रेसी होती है, अफसर साहिबान जो होते हैं हमारे मुल्क के अंदर मुख्तलिफ महकमों में, इनका जब इम्तिहान होता है तो इनके सिर में सोटियां भी मारती हैं। क्यों, क्या हुआ? ये अफसर तो बन जाते हैं मगर हल्का हल्का इनका दिमाग खराब नहीं हो जाता। हल्का हल्का नहीं, अच्छा खासा खराब हो जाता है। यार मैं तो हैरान ही हो गई गुफ्तगू सुन के। मुझे आज रशीद को गा बता रहा था, रशीद को गा हमारे मोहल्ले का बड़ा सीनियर दानिश्वर है। अच्छा, मैं अक्सर दानिश की बातें उसी से ही सीखता। तुम जूनियर दानिश्वर, वो सीनियर। अब बिल्कुल बिल्कुल। वो रशीद को गा मुझे बता रहा था कि मैं आज गया हूँ वो जाजे प्लास के पुत्र के दफ्तर में। जाजा प्लास हमारे मोहल्ले में ही रहता था, अब तो वो मलक जहाज हो गया हुआ है चूंकि उसके पुत्र ने CSS कर लिया। अच्छा, कहते हैं मैं उसके दफ्तर में गया हूँ यार, उसने तो मेरी बेइज्जती कर दी। मुझे बड़ा सा तो गुस्सा चढ़ गया। मैंने कहा जाजे प्लास के मुंडे ने? कहते हैं हाँ ये मैं तुम्हें क्या बताऊं, मैं इस चक्कर में अंदर घुस गया हूँ कि अपना मलेदार ही है, अपने जाजे प्लास का पुत्र है। कहता मैं अंदर घुसा हूं तो मुझे उसने चाड़ दिया। आप किससे जायज लेके अंदर आए हैं? कहता मैंने कहा यार क्या कर रहे हो तुम, और रशीद कुग्गे को कह रहे हो जाजे प्लास के पुत्र हो, तुम भतीजे लगते हो अपने। कहता उसने कहा गेट आउट। कहता मुझे चाड़ के बाहर निकाल दिया। कुग्गे शुग्गे चलो बाहर सारे। फजूली जो मुंह उठा के आ जाता है रशीद को गा तो फलाना टमकाना। कहता मेरा त्राह ही निकल गया, मैं बाहर चला गया। कहता बाहर जाके मैंने उसके पीए से कहा, पीए कहता तुमने मुझसे पूछ के जायज लेके अंदर जाना था, क्यों अंदर घुस गए? कहते खैर मैंने चुप करके उसको कहा चलो जायज ले लो। जायज लेके मैं अंदर गया हूँ तो कोने में जाकर मैं बैठ गया। कहता कानी अखी मुझे गुस्से से देखता रहा फाइलों के ऊपर दस्तखत करते हुए। कहते उसके पास 2-3 मेहमान बैठे हुए थे, उसके अपने चाय पी रहे थे। कहता बीच में से एक मेहमान ने जोर से चाय पी है करके। कहता पेन फेंक के उसको भी पड़ गया। कहता तुम्हें चाय पीने की तमीज नहीं है? कहता यार मैं सोचू देखो जाजे प्लास का पुत्र है, इसको क्या बन गई है, पागल ही हो गया ये तो। वो भूल गया था कि जाजे प्लास का पुत्र अब CSP अफसर बन गया हुआ है। नहीं मगर होता क्या है यार, रहता तो बंदा इंसान ही है ना। नहीं रहता। मैं ये समझता हूँ कि जो लोग CSS की अकेडमियों से तरबियत हासिल करके अमली मैदान में जाते हैं, अगर उनके पाँव जमीन पर टिके रहे ना तो वो इंसान नहीं, वो कोई फरिश्ते हैं। अच्छा जी। मैं समझता हूँ कि बुनियादी तौर पे ये जो हमारी अकेडमीज है ना, सिविल सर्विसेज की अकेडमीज जो है, ये असल में इंसान के दिमाग का बेड़ा गर्क करती हैं। ये जो बिल्कुल ये जो आवाम से फासले पैदा कर देती है ना, ये अकेडमीज की तरबियत ही ये है कि आप कोई माफौकुल फितरत चीज बन गया। और ये सिर्फ सिविल सर्वेंट अकेडमीज की बात नहीं कर रहा, ये मिलिट्री अकेडमीज भी यही दर्स देती हैं कि सिविलियंस जो है वो कोई आम सी चीज है, कोई कीड़े मकोड़े टाइप हैं, और आप बहुत आला अरफा माफौकुल फितरत चीज हो, आप ज़हनी तौर पर हर हवाले से आप बुलंदो बरतर हो। ये तो अंग्रेज इनको बता गया हुआ है, अंग्रेज कानून बना गया। और अंग्रेज ने क्यों पढ़ाया था? अंग्रेज की तो एक ख्वाहिश थी कि अवाम से इस क्लास को दूर रखा जाए और अपने मकसद के लिए इस्तेमाल किया जाए। अब अंग्रेज ने तो ये अपने मुल्क में जाके रविश छोड़ दी हुई है। अब वहां पे हम इनको सिविल सर्वेंट कहते हैं, नौकरशाही कहते हैं। कभी अपने मुलाजिम से मिलने के लिए यूं मिन्नत समाजत करनी पड़ती है जिस तरह हम करते हैं। यूरोप में कहीं देखा है इस तरह? कहीं पर भी नहीं। आप प्रॉपर अंदाज में, हाँ टाइम लिया जाना चाहिए, तहजीब और शाइस्तगी के दायरे में रहकर मुलाकात करनी चाहिए, लेकिन जो चोंचले हमारे ब्यूरोक्रेट्स के उसका यूरोप में कोई दूर दूर तक तस्वुर भी है। मैं अभी यकीन करो पिछले दिनों मैं कोई वाकया सुन रहा था कि एक ये जो हमारी लाहौर में सिविल सर्विस एकेडमी है, यहाँ पे एक इनलैंड रेवेन्यू का कोई ज़ेरे तरबियत अफसर था, वो उसके वालिद साहब उससे मिलने आए गांव से रिक्शे पे। अच्छा। तो उन्होंने अपना बैग अपने बेटे को थमा दिया कि ये जरा उठा लो। उसने कहा नहीं अब्बा जी, या बैग आप अपना खुद उठाएं या मेरा मुलाजिम आएगा वो उठाएगा, क्योंकि मैं अगर बैग उठा के चलूंगा तो आम लोगों जैसा लगूंगा। तो उसको तरबियत ही इस बात की दी गई है। हाय हाय हाय, वो क्या कि
ہم ایسی کل کتابیں قابل ضبطی سمجھتے ہیں جنہیں پڑھ کے بیٹے باپ کو خبتی سمجھتے ہیں. کچھ عرصہ پہلے اسی اکیڈمی کے 2-3 افسر اکیڈمی سے باہر نکل کر کسی خانچہ فروش سے مرونڈا لے کر انہوں نے کھانا شروع کر دیا. اچھا اب مرونڈا کھانا کوئی جرم ہے نہیں، لیکن مرونڈا ایک اچھی چیز یا مزیدار چیز. وہ کلوز سرکٹ کیمراز میں پکڑے گئے اور اس بات پر ان دونوں تینوں افسروں کی باقاعدہ ایکسپلینیشن کال ہو گئی کہ مرونڈا کیوں کھا رہے ہو؟ مرونڈا کیوں کھا رہے ہو؟ ہائے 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 واہ واہ. تو مرونڈا چرس کا بنتا ہے. سمجھ نہیں آتا کہ ہمارے ہاں یہ جو سول سروسز اکیڈمی ہے ان میں زیر تربیت افسران کو جو افسری کرنے کے یا معاشرے میں موو کرنے کے جو طور طریقے پڑھائے جاتے ہیں ان میں عجیب و غریب مذاق خیز قسم کی باتیں ہیں ان کے کوڈ آف کانڈکٹ میں. یعنی ان میں کہیں پر بھی مجھے یہ لکھا ہوا نظر نہیں آیا کہ آپ نے بزرگوں کے ساتھ احترام کے ساتھ بات کرنی ہے, آپ نے عوام کے ساتھ کوئی فاصلہ پیدا نہیں کرنا, شفقت سے پیش آنا ہے, غریب کی داد رسی کرنی ہے, ان کو ہمدردی کا احساس دلانا ہے, ان کا غمخوار بننا ہے. ہاں ان باتوں کی وضاحتیں بہت یعنی تفصیل کے ساتھ درج ہیں کہ کھانا کھانا ہے آپ نے تو چھری کانٹا یوں رکھنا ہے, آپ نے ہاتھ پہ ہاتھ مار کے ہنسنا نہیں ہے. ہاتھ پہ ہاتھ مار کے نہیں ہنسنا تو اور کیا, ہاتھ پہ تھوڑی مار کے ہنسنا. بڑی عجیب باتیں ہیں. یعنی یہ کہ کھانا کھانے کے بعد آپ نے ایک برتن بھی اٹھا کے دوسری جگہ سمیٹنے کی کوشش نہیں کرنی. ہائے ہائے وہ بابا محمد دین آ کے ہاں, اور بابا محمد دین کو بھی محمد دین نہیں کہنا. یہ تمہیں یاد ہے نا وہ قدرت اللہ شہاب نے شہابنامے میں ایک بڑا مشہور واقعہ ہے, اس میں لکھا ہوا ہے کہ یعنی یہ جو انڈین سول سروس کے یہ جو کوڈ آف کانڈکٹ تھا اس میں اس بات کو بہت وضاحت کے ساتھ بیان کیا گیا تھا کہ جب آپ زیر تربیت افسران جو ہے وہ کھانا کھائیں گے تو انہوں نے اپنے بیرے کو نام لے کے نہیں بلانا بلکہ تالی بجا کے کہنا ہے کوئی, اور وہ جناب وہ بیروں کی ایک فوج حاضر ہو جاتی تھی. تو قدرت اللہ شہاب نے لکھا ہے کہ میں خاص طور پر آواز دے کے کہا کرتا تھا کہ رمضان صاحب مجھے فلاں چیز دے دے بیٹھ کے. تو کہتے ہیں کہ اس جرم کی مجھے سزا یہ دی گئی کہ میرے جو ڈی جی ٹریننگ تھے انہوں نے میرے بارے میں جو رپورٹ لکھی تھی, میری اس عادت کی وجہ سے میری جو رپورٹ لکھی گئی وہ یہ تھی کہ قدرت اللہ شہاب خفیف الحرکات, ہائی سوسائٹی کے لیے انتہائی ناموزوں, رذیل لوگوں میں بیٹھ کر خوش رہنے والا, آئی سی ایس کی روایات اور وقار کے منافی, اہم ذمہ داریوں کے لیے نااہل, مجموعی طور پر انڈین سول سروس کے لیے غلط انتخاب. یعنی سارا ہی غلط. جن کا جرم صرف اتنا تھا کہ وہ نام لے کے ملازم کو مخاطب کر رہے تھے. یہ کوئی چھوٹا جرم نہیں نا, ملازم کا نام لیں تو ملازم کا پٹاخہ چل جاتا ہے. دیکھو نا یہ ٹریننگ کیا ہے, حالانکہ لوگوں کی خدمت کے لیے آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہو. آپ کی تو ٹریننگ میں یہ ہونا چاہیے کہ کس طرح سائل نہیں آنا ہے تو آپ نے اٹھ کے اس کا استقبال کرنا ہے, بلکہ منہ پہ سمائل لے کے آپ بیٹھے تاکہ سائل اندر آئے تو وہ ڈرے نا آپ کو اپنا مسئلہ بیان کرنے کے لیے, بجائے اس کے کہ آپ منہ سجا کے بیٹھے ہو, کان آپ کے لال ہوئے ہو, چھوٹا ٹیبل لیمپ آپ کے پاس جل رہا ہو, اس کی روشنی میں آپ اور ڈراؤنے ہوئے ہو. جو سائل بیچارہ اندر آئے وہ ادھر کھڑا ہو کے یہی ڈرتا رہے جے وچ میز نہ ہوندا تے انہیں مینوں ٹکر کڈ مارنی سی. ناظرین یہاں ہم لیتے ہیں ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین اپنے حلقے میں ترقیاتی کاموں اور الیکشن کی تیاریوں پر بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں اس ملک کے ایک روایتی سیاستدان جناب پی کیو این. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تیاریوں کے بارے میں تو کچھ نہ پوچھیں جنید صاحب. جس طرح اسکول کے بچے 3 مہینے کی گرمیوں کی چھٹیوں کا سارا کام آخری 5 دنوں میں کرتے ہیں, اسی طرح ہم سیاستدان 5 سالوں کا سارا کام آخری 5 مہینوں میں کرتے ہیں. اب الیکشن میں چند مہینے رہ گئے ہیں تو تیاریاں تو عروج پر ہیں جی. ہر گلی کو کھدوا دیا ہم نے, ہر سڑک پٹوا دی ہے ہم نے. اچھا صرف سیاستدانوں کا ہی یہ حال نہیں ہے, ہماری پوری قوم کا یہ مزاج ہے. آپ دیکھیے گھروں میں جو بل آتے ہیں یوٹیلیٹی بل, وہ آخری تاریخ کے آخری گھنٹے میں ہم نے جمع کروانے ہوتے ہیں. کتاب ہم نے امتحانوں سے 1 ہفتہ پہلے کھول دی ہے. اگر سینمے کی ہم نے بکنگ کروائی ہوئی ہے, 9 بجے کی بکنگ ہے, 8:45 گھر سے نکل رہے ہیں, لازماً گھر کے ایک فرد کو باتھ روم جانا پڑ جاتا ہے. شادی پہ جانا ہو تو عین اس وقت جاتے ہیں جب کھانا کھلنے لگے. جنازے پہ جانا ہو تو عین اس وقت جاتے ہیں جب مردہ خود اٹھ کے بیٹھ جائے کہ بھائی جی لے چلو ہون ایم این اے آ گیا تو انہیں کہڑا کور دے فرشتے نو سفارش کر لینی, جو میرے نال ہونی ہو تے ہونی ہے. ساری قوم کا یہ مزاج بن گیا ہوا. وہ کیا کہتے ہیں, بوئے آئی جنج تے لکاؤ منڈے دا گنج.
पिन्नो कुड़ी दे कान। नहीं बीबी, लड़कियों की बालियों और मर्द के बालों में ज्यादा हम बाल ही हैं, क्योंकि बालियों के बगैर लड़कियां तो गुजारा कर लेती हैं, मगर अगर लड़के के बाल ना हो तो लड़की वाले शक करने लगते हैं कि शायद लड़के की दूसरी शादी है। क्योंकि मर्द के जो बाल हैं ये या तो लाइफ के साथ साथ गिरते हैं या वाइफ के साथ साथ गिरते हैं, बल्कि यूं कहिए कि लाइफ से तो फिर कभी बाल बच जाते हैं, वाइफ से नहीं बचते। लेकिन पीक्यूएन साहब बात हो रही थी तरक्याती कामों की। जी जी, तरक्याती काम तो मैंने काफी अरसा पहले ही अपने इलाके में शुरू करवा दिए थे। अच्छा। मैंने चूंकि कोई पार्टी ज्वाइन नहीं की, इसलिए मैं तो जाती हैसियत से ही सारे तरक्याती काम भी मोहल्ले में अपने इलाके में करवा रहा हूँ। अच्छा। अभी पिछले दिनों ही 15 दिन पहले मैंने एक तरक्याती काम शुरू करवाया। अच्छा। एक नाखुशगवार सा वाकया भी वहां पेश आ गया। मोहल्ले में सारे लोग इकट्ठे हुए थे, उन्होंने मीटिंग में ये बात की कि जी ये जो हमारे इलाके की मस्जिद है, मोहल्ले की मस्जिद है, इसकी जो दाईं दीवार है ये अल्लाह ना करे गिरने वाली है, तो इसे गिरा के खुद ही नई दीवार बना दी जाए। तो वहां बहस में ये मालूम हुआ कि 25,000 रुपया दीवार गिराने में लगेगा और दोबारा बनाने में को 1.5 लाख रुपया लगेगा। तो मैंने सोचा कि ये जो बनाना है 1.5 लाख रुपया जो लगना है लागत इसकी, इसमें 25,000 रुपया मैं दे देता हूँ फंड के तौर पे, और ये जो गिराने वाला 25,000 रुपया लगना है वो मैं खुद जाके दीवार अपने हाथों से गिरा दूंगा। हाँ, मैंने कहा चले सवाब भी हो जाएगा और सियासत भी नहीं। सियासत मस्जिद के काम में क्या करनी है, तौबा इस्तगफार। मैंने तो लोगों को राजी करने के लिए और 25,000 रुपया बचाने की खातिर मैं खुद चला गया, हथौड़ा छेनी वगैरह लेके वहां पहुंच गया। अब वहां जाके मुझे ये याद नहीं रहा कि वो मीटिंग में दाईं दीवार का जिक्र हो रहा था या बाईं का। मैंने बाईं दीवार जो थी उसको गिराना शुरू कर दिया धड़ाधड़। मैं तो दाद लेना चाह रहा था मोहल्ले वालों से, तो मैंने धड़ाधड़ गिरानी शुरू कर दी। वो दीवार तो गिरी, क्या गिरी, साथ मौलवी साहब का हुजरा भी नीचे आन दिया। वहां तो चीखो पुकार शुरू हो गई जनाब। मेरी किस्मत की खराबी देखे कि मौलवी साहब के 13 बच्चे थे। अब जब वो मौसूफ 13 बच्चों समेत सहन में गिरे हैं, गिरते ही किसी बच्चे ने वहां से सरिया उठा लिया, किसी ने साइकिल का चेन पकड़ लिया, किसी ने मोटी तार पकड़ ली, शुरू हो गए वो तो मुझ पे। यार मैं आपको क्या बताऊं, एक 3 साल का बच्चा, उसके हाथ और कुछ नहीं आया, उसने आधी ईंट मार दी मुझे। मैं तो चकरा गया, नीम बेहोश हो के मैं नीचे गिर रहा था। तो जो उससे बड़ा था 4 साल वाला, उसने शोर मचा दिया, अब्बा जी ये पैर बनो, अब्बा जी ये पैर बनो, अब्बा जी ये पैर बनो। आपको मालूम ही नहीं था कि बाईं दीवार के ऊपर मौलवी साहब का हुजरा है? जी मुझे क्या मालूम कि वहां पे उन्होंने ये तामीर कर लिया हुआ है। मैं तो जब वालिद साहब हाई साहब हयात थे अल्लाह बख्शे, उनके साथ ही मस्जिद जाया करता था। फिर हाजी साहब फौत हो गए, मैं सियासत में आ गया, फिर मस्जिद में जाना ही ना हुआ, तो मुझे नहीं था मालूम उन्होंने वो हुजरा बना लिया हुआ है। मैं तो खुद हैरान कि यार मैं 10 साल पहले इस शख्स की शादी पे खुद आया था, इसके 10 सालों में 13 बच्चे कैसे हो गए। वो तो बाद में जब मुझे होश आया तो अहले मोहल्ला ने मुझे बताया कि पीक्यूएन साहब 3 बच्चे इसके जड़वा हैं। मैंने कहा ओहो, वो जो 3 सरिये एक जैसे मुझे लगे थे पीछे से, वो वही होंगे ना मुराद तीनों। तो बात हो रही थी तरक्याती कामों की, तो वो अल्लाह के फजल से मैं अपने इलाके में जाती जेब से करवा रहा हूँ, ऐसी कोई बात पीक्यूएन साहब, कितने अफसोस की बात है कि इंतखाबात सर पे, आप सिर्फ वोटों की खातिर सारी गलियां और सड़कें खोद डाली हैं आपने। वाह जुनैद साहब वाह, आप लोग मीडिया वाले ऐसी बातों पे तो बढ़ चढ़ के अफसोस करते हैं, और वो भी कैमरे के सामने बैठ के। मगर अभी आपको मैंने बताया कि एक अवामी नुमाइंदे को मौलवी के 13 बच्चों ने मिलके मारा, उस पे आपने कोई अफसोस नहीं किया। और ये जो बात आप कर रहे हैं खुदाई वाली, माफ कीजिएगा, मैंने ऐसा नहीं किया। मैंने अपने इलाके के किसी बंदे को तकलीफ देने की कोशिश नहीं की। मेरे इलाके में एक गंदा नाला है, वहां पे लोगों की डिमांड थी कि यहाँ पुल बनना चाहिए। मैंने एक सीमेंट और बजरी की स्लैब बनवा के बनी बनाई स्लैब उसके ऊपर रखवा दिया, मैंने खुदाई नहीं की। अच्छा। मगर रिजल्ट क्या मिला? क्या मिला मुझे ये काम क्या हुआ? लोग उस पुल पर से गुजरते हुए यही कह रहे होते हैं कि यार शहबाज शरीफ ने इतने भी पुल बना देता। भाई अब लाहौर में कोई पुल भी बनेगा तो वो क्या शहबाज शरीफ के नाम ही लगेगा? हर क्रेडिट वो शहबाज शरीफ को लोग देते जा रहे हैं। मैं तो हैरान हो गया। मुझे एक नून लीग का वर्कर कहता है कि जनाब पीक्यूएन साहब, ये जो गाना नहीं है सानू नहर वाले पुल ते बुला के हो रे माही किते रह गया, ये जो नहर वाला पुल है ये भी शहबाज शरीफ ने बनवाया था।
اور میں نے کہا خدا کے واسطے کو عقل کو ہاتھ مارو, جس وقت کا یہ گانا ہے, جس دور کا یہ گانا ہے, اس وقت تو شہباز شریف خود کچھا پا کے بھجا پھرتا ہے. اتنا وہ خادم اعلیٰ نہ ہوا, پل دو پل کا شاعر ہی ہو گیا. ناظرین چند اشتہارات کے لیے لینا ہے مجھے ایک چھوٹا سا وقفہ. وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف نے کہا ہے کہ یقین ہے ہمیں قوم مزید 5 سال خدمت کا موقع دے گی. بالکل جناب, آپ کو یہ موقع دینا ہے. 5 سال آپ نے گزار لیے ہیں, اگلے 5 سال بھی آپ ہی آئیں گے راجہ صاحب. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. امید کی کون سی بات ہے, کنفرم آپ کو ہی موقع دیں گے. یہ تم کیسے کہہ سکتے ہو یار 5 سال میں خدمت کرانے کی عادت پڑ جاتی ہے بندے کو. جتنی خدمت انہوں نے کی اب ہمیں عادتیں پڑ گئی ہیں. اب تو ہم راجہ صاحب کے علاوہ کسی کو پسند ہی نہیں کریں گے. یار 5 سال جب انسان کا گوٹ ایسے ایسے کیا ہو, اس کے بعد وہ خود نہ بھی کرے تو وہ ایسے کرتا رہتا ہے. 5 سال کا عرصہ تو بہت لمبا ہوتا ہے. سال 6 مہینے بندہ لکڑوں والے چولہے میں پھونکے مارتا رہے نا تو آنکھیں پکی ہو جاتی ہیں. اور پھر جس طرح آپ نے قوم کو سردیوں میں گرمی اور گرمیوں میں سردی پہنچائی ہے, آپ اچھی طرح جانتے ہیں. آپ تو وزیر پانی و بجلی بھی رہے ہوئے, اور پھر لوگوں کو روزگار تھوڑا مہیا کیا آپ نے. ایسی ایسی لمبی CNG کی لائنیں لگی ہیں, اس کے ساتھ دکانیں پڑ گئی ہیں یار. 20-25 کاریں چھوڑ کے پھر چال کھوکھا, پھر 20-25 کاریں چھوڑ کے آگے 5 سگٹوں کا کھوکھا, پھر 20-25 کاریں چھوڑ کے آگے روٹیوں والا تندور. لوگوں کو تو روزگار پہ لگا دیا جناب. آپ نے آپ کی خدمات نہیں لوگ بول سکتے. آپ کی خدمات کے بغیر تو لوگ اب محروم ہو جائیں, محروم ہو جائیں گے. آپ ذرا الیکشن والا دن تو آنے دیں, دیکھیے گا لوگ کس طرح آپ کی خدمات کا دھڑا دھڑ اعتراف کرتے ہیں. ادھر ایسے CNG کی لائنیں لگی ہونی ہیں, اسی میں سے ایک لائن نکل کے آپ کے ووٹوں کی لائنیں لگی ہونی ہیں. یہ تو لینے کا دینا ہی ہے نا جی. ایک خبر کے مطابق گھروں میں آرڈر پر کھانا پہنچانے والا ڈرون تیار کر لیا گیا. واہ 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 واہ, یعنی ہوٹل والے جو ہیں وہ کھانا تیار کر کے ڈرون کے ساتھ باندھ کے آپ کے گھر کا نشانہ لے کے فائر کر دیں گے, اور سارے گھر والے سین میں منہ کھول کے کھڑے ہو جائیں گے. ڈرون آگے بیڑے میں گر کے پھٹے گا, سب کے منہ میں کھراک چلی جائے. عزیز صاحب ڈرون کے ساتھ پیراشوٹ لگا ہوگا, وہ ایسا ایسا چھت پہ اتار دے گا کھانا. شاباش, یعنی آپ کو چھت پہ جاتے ہوئے 5-7 منٹ اگر لگ جائیں تو اوپر جا کے پتا چلے جی سارا ڈرون بلی کھا گئی, یا ہوا تیز چل رہی ہو پتا چلے جی آپ کا سالن والا ڈرون ساتھ والوں کی چھت پہ جا گرا ہے. اب رات کے وقت ساتھ والوں کی بلے میں جا رہے ہیں, بھائی جی ہمارا سالن آپ کی پانی والی ٹینکی میں گر گیا. اگلے بات ہو وہ دروازہ بند کر کے کہے چلو دوڑو, دوڑ کے جا کے ٹوٹی کھول کے سارا سالن نکال لے. بڑی ٹوٹی کھولو بوٹیاں بھی آئیں گی. لوگ ٹانگے لے کے گلیوں میں دوڑ رہے ہوں ڈرونوں کے پیچھے. خان صاحب لوگ بیچارے چھت پہ بیٹھ کے کہہ رہے ہو ہائے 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 کریلے گوشت والا ڈرون جا رہا ہے, ہائے یا اللہ ساڈی چھت تے ہی سٹ دے گی. اخباروں میں اس طرح کی خبریں ہیں, 6 شر پسندوں نے بلکہ 6 برگر پسندوں نے ڈرون لوٹ لیے. عورتیں بیچاری کپڑے دھو کے چھت پہ سوکھنے ڈالے, پتا چلے جی اوپر سے ڈرون گزر رہا تھا, اس کی ٹینکی لیک ہوئی ہے, سارا شوربا کپڑوں پہ روڑ گیا. عورتیں بیچاری چھت پہ جا کے بعد دعائیں دے رہی ہیں, وہ تیرا بیڑا گرک جائے ڈرون والے. پپو دے پیو نے دفتر جانا سی, اتنے ماں دی دال روڑ گئی. پھڑے منہ تیرا, جب دال روڑی گئی تے تھوڑے جی چاول بھی سوڑ جاندہ. چلو دفتر نہ جاندہ گھر بہ کے دال چاول تے کھا لیں. پاس سے بچے کہہ رہے ہو امی فکر نہ کرو پچھلے ڈرون میں چاول بھی آ رہے ہیں. VIP ٹرینیں بھی گھنٹوں لیٹ پہنچنے لگی, مسافر ریلوے حکام کو کوستے رہے. چلو ایک تو یہ یار مسافر بڑی جلدی کوسنا شروع کر دیتے ہیں, لوگوں کو پتہ نہیں کیا ہو گیا ہوا ہے. اب دیکھو نا ذرا کوئی اچھی چیز بھی کوئی قدم اٹھاتا ہے کوئی محکمہ تو اس کے خلاف بھی شروع ہو جاتے ہیں. اچھا اس میں کیا چاہیے یار VIP ٹرینیں انہوں نے لیٹ کی ہیں VIP کلچر کا خاتمہ کرنے کے لیے. اچھا انہوں نے یہ کہا کہ عام ٹرینیں اگر لیٹ ہو رہی ہیں تو VIP ٹرینیں بھی لیٹ ہوں. یہ صرف VIP کلچر کے خاتمے کے لیے انہوں نے کھینچ ترو کے بڑی مشکلہ VIP ٹرین سلو کر کے تو لیٹ کی. عام ٹرینوں کو ٹھیک کرنے کی بجائے VIP ٹرینیں لیٹ کر دی. یار عام ٹرینیں اب نہیں ٹھیک ہو رہی تو پھر دوسری خراب ہی کرنی تھی نا. یہ بھی تو دیکھو کہ ٹھنڈ کتنی پڑ رہی ہے.
इतनी सर्दी, आप लोग तो इधर शहरों में बैठे हुए, ट्रेनों को तो बेचारियों को जंगलों में से भी गुजरना पड़ता है। अब हाथ ऐसे करके दौड़ना बड़ा मुश्किल होता है। ट्रेन भी हर एक तरह की इंसान ही होती है, ऊपर से ट्रेन बेचारी ने स्वेटर भी नहीं पहना होता। देखो ना जरा गर्मियों में किस तरह की आवाज होती है ट्रेन की, टां। सर्दियों में वही टां बेचारी, बहुत सर्दी होती है यार। अगली खबर पढ़ो, हमें रेलवे के खिलाफ ही ना हर वक्त बोलते रहा करो आप लोग। अच्छा जी, अगली खबर के मुताबिक अमेरिका का इसराइल को 30,000 बम फराहम करने का ऐलान। बहुत अच्छे, 30,000 बम फराहम कर रहा है जी अमेरिका इसराइल को जी। शाबाश, इसराइल के प्राणी आ गए। इतने बम देने की क्या जरूरत है यार, ना इसराइल के मुंडे का वलीमा है, उन्होंने बम गोश्त पकाना। 30,000 बम दे रहा है, देखो यार, इतना को मुल्क है इसराइल, उन्होंने इतने बम रखने कहाँ वो हमसायों का बुआ खड़काते फिरेंगे, भाई जी साडे बम फ्रिज च रख लो, साडे कोल जगह नहीं है। अगले दिन बम वापस लेने जाए, वो कहते भाई जी साडे परौने आए सन, उन्होंने बाला ने बम चलाते। अल्लाह माफ करे, इतने बम चले तो कितनी देर बम छिक बम छिक बम छिक बम छिक होता रहे। बेटे मुंह ऐसी इमदाद का, किस लिए इन्होंने लिए हैं? वो नहाते फलस्तीनियों पे चलाने के लिए, मगर चलने देखना किसी दिन इस इसराइल पे ही है। इसको ये नहीं ना पता बम्बा दे पोते कदी मेहनत नहीं बनते, भावे चुल्लियां दूध पे आई। बंदरों के आलमी दिन के सिलसिले में लाहौर चिड़ियाघर में तकरीब के मौका पर बंदरों को खसूसी खाने खिलाए गए। ये क्या किया यार चिड़ियाघर वालों ने? क्यों? बंदरों का आलमी दिन बना लिया यार, बाकी जानवर मुतरे हैं। उस दिन मैं गया हूँ अल्लाह वल्लों, बड़ी देर बाद चिड़ियाघर, सारे जानवरों के मुंह सूजे हुए थे। उनके मुंह क्यों सूजे हुए थे? इसीलिए कि बंदरों का आलमी दिन मना रहे हैं, हमारा मना ही नहीं रहे। अच्छा। सबसे ज्यादा गुस्सा तो बनमानस को चढ़ा हुआ था। वो कहता ये पुत्र मैं इन्होंने बुजुर्ग सा, इन्हें आलमी दिन मनाना सी, मैनू तो पूछ लेंदे। उल्टा नाम मुरादा ने मेरे वाल सेवियां दी प्लेट भेजी मैनू चिड़ चिड़ाना। सेवियां दे उत्ते मलोक छिड़के, मैं मलोक चुक के खा गया, मैं सेवियां वापस मुंह ते मार शेर बेचारा तो मुंह पे हाथ रख के गुस्से में बैठा हुआ। मैं क्या शेर आ गया, कहता मुंह मेरी बादशाह दा। बांदरा दा दिन मनान दे ने, साडे वाल भी नहीं मनान दे। और मैं इन्हां दे किहड़े हकूक कसम कर लेने जेड़े मेरे खिलाफ आलमी दिन मनान दे ने। और लोड शेडिंग मैं करना, जी तू दस, गैस पिछों मैं बंद की थी। इन्हां नाम मुरादा दे मैं पिंजरे च पुल बनवा के दिते ने, ते मेरे खिलाफ हो गए। पींगा लवा के दित्तियां ने, टायर लटकाया वड्डा इन्हां दे पिंजरे च। चलो विचों दी लंघ जाण करे। नाम मुराद विचों बादियां मारन दी बजाय ओही टायर साड़ के मेरे खिलाफ नारे मारन दे। नाज़रीन, यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, आज 23 दिसंबर है और 2 दिन बाद यानी 25 दिसंबर को क्रिसमस आने वाली है। और हम चूंकि उस दिन शो से ऑफ होंगे, स्क्रीन पे नहीं होंगे, इसलिए हम सब की तरफ से सारे मसीही भाइयों को एडवांस क्रिसमस की खुशियां मुबारक हों, बहुत बहुत। और खास तौर पे मेरा जो फास्ट फ्रेंड है, हमारी दुनिया चैनल के हेड ऑफ लिफ्ट डिपार्टमेंट का इंचार्ज सलीम, उसको मेरी तरफ से बहुत बहुत क्रिसमस जो हमें रोजाना ऊपर लेके आता है। और फिर मुझे तो वो जब भी लिफ्ट में बैठाता है ना, मुझे कहता है ये घबराओ ना, तुम्हें सालम लेके जाऊंगा। पता नहीं क्या सोचे तो बात है, सीधा सालम हो ऊपर। वाह वाह वाह। सलीम, अल्लाह ताला तुम्हें भी बहुत खुशियां दे, सारे मसीह भाइयों को अल्लाह पाक बहुत खुशियां दे। यार अजीब, मैं सुबह का टेंशन में हुआ हूँ, मुझे ये तो पता ही था कि आज मसीही भाइयों को क्रिसमस मुबारक कहनी है हमने। यार मेरे इलाके में मेरे एक साथ रहते हैं जावेद साहब, उनका मुलायम है चाचा सूबा, बड़ी शुरू से ही उसे देखते आ रहे हैं, क्रिश्चियन है हमारा वो भाई है अपना सूबा चाचा। मैं हैरान हो गया यार, उसको मैं ऐसे ही कहा, मैंने मुबारक दी कि जी आ रही है क्रिसमस जनाब, कपड़े जपड़े बन रहे हैं ये वो बेचारे की आंखों में आंसू आ गए यार। पाजुनैद अल्लाह पाक सबको तकलीफों से दूर रखे और खुशियां अता फरमाए, किसी को भी दुख ना दे।
میں حیران ہو گیا یار. وہ کہتا ہے میرے بچے کو بڑی عجیب سی بیماری ہے, پتہ ہی نہیں چل رہا اسے کیا ہے. اور میں نے کہا ہوا کیا ہے, پتہ تو چلے کوئی ایسا. کہتا ہے یار وہ بیچارہ بیٹھتا ہے تو ایسے پیچھے گر جاتا ہے, کھڑا تو ہو ہی نہیں سکتا, اسے بٹھاتے بھی ہیں تو گر جاتا ہے, اس کی پتہ نہیں ہڈیوں میں کوئی وہ پکڑ نہیں ہے, عجیب سی اسے بیماری لگی. حالانکہ دیکھو تم سائنس کتنی ترقی کر گئی ہے, مگر جو سائنس ترقی کر رہی ہے دنیا کے اوپر انسانوں کے اندر عجیب و غریب سی بیماریاں یار ڈسکور ہو رہی ہیں. تم دیکھو نا کتنا سائنس ایڈوانس ہو گئی ہوئی ہے, کس قدر مشینیں ایجاد ہو گئی ہوئی ہیں, ٹیسٹ وغیرہ اور عجیب چیزیں آ گئی ہوئی ہیں. بڑی سے بڑی بیماری جو ہے وہ سامنے آ جائے. تشخیص میں بہت زیادہ ترقی کی ہے, علاج میں اس تیز رفتاری کے ساتھ ترقی نہیں ہوئی. یہ بھی ایک عجیب و غریب قسم کا ڈائلما ہے انسانیت کے ساتھ کہ انسان کو پتہ چل جاتا ہے کہ اس کے خرابی کہاں پہ ہے. یعنی اگر دماغ میں کوئی خرابی ہے تو کس جگہ پہ ٹیومر موجود ہے, لیکن اس کا علاج جو ہے وہ اتنا آسان نہیں ہے جتنی آسان تشخیص ہو گئی ہے. اس وجہ سے یہ ایک طرح سے اذیت بھی ہے کہ انسان کو پتہ ہے کہ میرے کہاں پہ کس جگہ پہ کیا تکلیف ہے, لیکن علاج اتنا آسان نہیں ہے. نہیں مگر جنید ایک وقت تو یہ بھی ہوتا تھا نا کہ ایسے جیسے طاعون کی بیماری پھیلی تھی, ہمیں ہمارے بزرگ بتاتے ہیں, تو بے شمار لوگ مر گئے تھے. کئی لوگوں کو پتہ ہی نہیں تھا چلا ہوا کیا ہے, یہ ہے کیا. اس کے علاوہ یہ جو کینسر ہے اس کا بھی کافی دیر لوگوں کو نہیں پتا چلا. پہلے یہ کہتے تھے کہ کوئی بھوت پریت کی کاروائی ہے, جنوں کا شکار ہو گیا, فلاں ہو گیا, سایہ ہو گیا. بے شمار ایسی بیماریاں جو اب ڈسکور ہوئی ہیں, جو لوگوں نے جس کی تشخیص کر لی ہے, لیکن علاج میں سمجھتا ہوں کہ یہ تشخیص بھی بذات خود ایک شروعات ہے نا جی علاج کی. بالکل. اچھا یہ جو ماڈرن سائنس ہے اس نے انسان کو ایک اور اذیت سے بھی دوچار کر دیا ہے کہ جو بظاہر اذیت نہیں لگتی, بظاہر وہ بلیسنگ ہے. یہ ٹائم کے تازہ ترین شمارے کی ٹائٹل سٹوری ہے, ہول جینوم سیکوینسنگ. یعنی بچہ پیدا ہوتا ہی آپ اس کی ڈی این اے پروفائلنگ کروا لیں, اس کے جو ڈی این اے کی سیکوینسنگ ہے اس کا پتہ چلا لیں, تو آپ کو یہ پتہ چل جائے گا کہ اس بچے کو آنے والی زندگی میں کن کن بیماریوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. یعنی کم و بیش 2500 بیماریاں یا پرابلمز جو ہیں جو اس کو لاحق ہو سکتی ہیں, ان کا پتہ پہلے سے ہی اس کی پیدائش کے فوراً بعد پتہ چلایا جا سکتا ہے. بلے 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 بلے, یہ وہ پہلے ٹیسٹ میں ہی پتہ چلا. پہلے ٹیسٹ میں. اب اس بات پر بحث ہو رہی ہے, جو یعنی اس کے جینیٹکس کے جو ایکسپرٹس ہیں وہ پروفیشنلزم اور ایتھکس کے درمیان پھنسے ہوئے ہیں کہ کیا یہ انسانیت کے لیے بلیسنگ ہے یا کرس ہے. یعنی اگر ایک انسان کو پتہ چل جائے کہ ایسی بیماری میں مبتلا ہونے کے امکانات ہیں مجھے, جس کا کوئی علاج ہی نہیں ہے, تو جتنی زندگی اس نے گزارنی ہے وہ تو بڑی تکلیف دہ زندگی ہوگی نا اس کے لیے. اور ایک طرف یہ بلیسنگ بھی بہت بڑی ہے کہ ظاہر ہے کہ اگر کسی کو یہ پتا چل جائے کہ مجھے میرے جینز کے اندر ڈائبٹیز موجود ہے یا مجھے فلاں بیماری لاحق ہونے کے خدشات موجود ہیں, تو اس بیماری سے بچنے کے لیے کچھ نہ کچھ جو حفاظتی تدابیر ہیں, جو احتیاطیں ہیں, وہ اختیار کی جا سکتی ہیں. ہمارا دلچسپ بات یہ ہے کہ امریکہ میں جو گوگل کا کو فاؤنڈر ہے اس کی بیوی نے ایک ادارہ قائم کیا ہے اس مقصد کے لیے, جس کا نام رکھا گیا ہے 23andMe. 23 یعنی جو نمبر آف کروموسومز ہیں انسان کے, اس کی مناسبت سے یہ نام رکھا گیا ہے. اور وہ اب تک 180,000 بچوں کی ڈی این اے پروفائلنگ کر چکے ہیں. اور پرابلم اس میں یہ آ رہی ہے کہ پہلے یہ کہا جاتا تھا, یہ تقریباً $2.8 بلین کا پروجیکٹ تھا, اور اس وقت یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ تو بہت بڑی گیم ہوگی, ڈی این اے پروفائلنگ کرنا یہ تو بہت مہنگا شوق ہوگا, صرف چند مخصوص لوگ یہ کام کر سکیں گے. آج عالم یہ ہے کہ صرف $99 کے عوض آپ 200 بیماریوں کی تشخیص بچپن میں ہی کر سکتے ہیں, اور کبھی یہ اتنا مہنگا ہوتا تھا کہ $999 کے عوض آپ صرف 14 بیماریوں کا پتہ چلا سکتے تھے. اور آج جو اوور آل اس ٹیسٹ کی جو لاگت ہے وہ صرف $7500 ہے. مگر یار یہ بڑی اذیت ناک ہے یہ تو بات کہ آپ کو چھوٹے سے بچے کا پتہ چل جائے کہ یہ اس کو جی یہ اللہ نہ کرے, دونوں ایسپیکٹ ہیں, دونوں یہ تو ایسے ہی ہے نا کہ بندہ ہنسی خوشی شادی کرواتا ہے تو اس کے بعد بیوی کی طرف سے چھتر بجنے شروع ہو جائے. کیا بات ہے یار دیکھو نا, بچہ پیدا ہوتا ہے تو ہنسی خوشی پورا خاندان خوشیاں منا رہا ہوتا ہے کہ ہمارے گھر بیٹا پیدا ہوا, ٹیسٹ کرا کے سیاپے میں پھنس جائے بندہ. ایسے ہی ہے نا کہ بندہ باجے بجاتا ہوا جا رہا ہو, جنج لے کے ہار شار پہنے ہو, ایسے بہترین سیرا, ایسے سیرا اٹھا کے سلامیاں پکڑ رہا ہو, مولوی کہہ رہا ہو قبول ہے تو بڑی خوشی سے کہہ رہا ہو قبول ہے قبول ہے قبول ہے, اور دوسرے دن چاہتے ہی پھر چترو چتری ہو رہا ہو تو پھر کہہ رہا ہو کہ قبول ہے قبول ہے قبول ہے قبول ہے.
हाय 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 देखो ला यार। नाज़रीन ये हमें लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। अजीज साहब हस्बे डाक शुरू करने लगे। एक मिनट जरा ठहर जाओ। हस्बे डाक से पहले आपके दो फैंस हैं, दरोगा वाला लाहौर से, मुदस्सर ज़हीर और मुबशर ज़हीर। उन्होंने एक बहुत ही खास तोहफा तुम्हारे लिए भेजा है, बहुत ही खास। अच्छा जी। ये मेरे हाथ में है इस वक्त। है क्या है? बता, अंदाजा लगाओ क्या होगा। सोनल वे का डब्बा है। नहीं नहीं। और अपना सूट है कोई? नहीं सूट भी नहीं। परफ्यूम है? नहीं बाबा और परफ्यूम यार से- तरसाओ ना यार, दिखाओ दिखाना है तो। ले जी ये बहुत अच्छे, पूरी तड़ी की कोई मूली यार। मूली देखे जी। वाह इसका वजन जो है ना तकरीबन 3 किलो 800 ग्राम से थोड़ा सा ज्यादा है। एक बल्ले मूली का बल्ले वजन। बल्ले बल्ले, वाह वाह वाह। इससे तो मेरा ख्याल है पूरे पिंड के मूलियों वाले परांठे बन जाएंगे। बल्ले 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 बल्ले, हाय हाय। मूली घट और 5 साल का काका ज्यादा लग रही है। और इतनी बड़ी मूली, इसका तो पूरी जंज का सलाद बन जाएगा यार। बल्ले बल्ले, मैं छत के जाऊं। मूली मूली घट और मूला जट ज्यादा लग रही है। ये मूली मामूली नहीं है। वाकई जी कोई मामूली मूली नहीं है। ये तो लड़ाई हो जाए, बंदा दुश्मन के सिर में मार के उसका हाइमा ठीक कर दे। वैसे इसे खाने के लिए पास आधा किलो नमक होना चाहिए। बल्ले बल्ले बल्ले, अच्छा तलवार यार, से छिलते हैं इसे। बात तो सुनो, अपने फैंस का शुक्रिया तो अदा करो यार। हाँ बहुत मेहरबानी जनाब मुदस्सिर साहब और मुबशर साहब, आप दरोगे वाले से जनाब इतनी बड़ी मूली लेके आए हैं। शुक्र है रास्ते में डाकू नहीं पड़ गई यार, तो थोड़ा माल तो नहीं है। बल्ले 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 बल्ले। अच्छा बत्ते भी देखो ना साथ कितने हैं, 2 बकरे रज जाए। लाओ फरहान, इधर आओ मेरा पुत्र, ये पकड़ो ये मूली। जब मैं जाऊंगा घर शो के बाद तो एक खोती रेडी मुझे करा देना, मैं ऊपर बैठ जाऊंगा मूली लद के और घर ले जाऊंगा। रखो उधर जाके, शाबाश। वाह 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 वाह। इस मूली को देख के लगता है कि पाकिस्तान तरक्की करेगा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। हस्बे डाक शुरू करूं अजीज साहब आप? पाकिस्तान की मूली तो वड्डी हो गई है, अब आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह इंडस्ट्री भी वड्डी होगी। अच्छा अजीज साहब हस्बे डाक शुरू कर दें। बिल्कुल जी, शुरू करो। पहली डाक हमें फैसलाबाद से राना बिलाल अरशद ने लिखी है। लिख रहे हैं हस्बे हाल, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम राणा साहब। अजीज अंकल, मैं एक बहुत समझदार बच्चा हूँ। मुझे ये बात तो समझ आती है कि ज्यादा पढ़ने से ऐनक लग जाती है और ना पढ़े तो 2 लग जाती हैं, मगर इंसान को ये गैलिस क्यों लग जाते हैं, इसकी क्या वजह है? ये जो असल में जो दानिशवर होते हैं ना, जिनके दिमाग में बहुत ज्यादा दानिश और इल्म समाया जाता है, वो उसके बाद उनको फिर ऐनक लगती है उस इल्म को संभालने के लिए। और जब इल्म बढ़ता जाता है तो वो फिर ज़हन से उतर के पेट में जाना शुरू हो जाता है। और जब इल्म से पेट भी भर जाता है तो फिर गैलस लगाने पड़ते हैं उस इल्म को और दानिश को जकड़ने के लिए, संभालने के लिए। जो ज्यादा नामवर आलम और दानिशवर होते हैं वो गैलस लगाते हैं। जो दानिशवरों के पास बैठने वाले कई ऐनके लगा लेते हैं। मगर असली दानिशवर की पहचान ऐनक और गैलस का एहतमाम। ओह अच्छा जी, अगली मेल जिन्होंने लिखी है अपना नाम नहीं बताया और ना ही जगह बताई है। लिख रहे हैं मैंने MS किया हुआ है और उसके बावजूद 3 साल से मुझे जॉब नहीं मिली, और अगर मिलती भी है तो 10 या 20 हज़ार रुपए से ऊपर नहीं मिलती। मैं तो अब बेजार हो चुका हूँ। मेरा भी कोई चाचा मामा MPA या MNA होता तो मुझे भी जॉब मिल चुकी होती। यही मसला है, 10-20 हजार की जॉब मिल रही है, शुरू तो करो बाबा, फिर तरक्की भी कर लोगे। अब 10-20 हजार की जॉब जो है वो नाक तले ही नहीं आती। ये अजीब बात है। बिल्कुल। बात चलो बच्चे की भी ठीक है, इसका मामा चाचा होता है MPA तो लग जाता, मगर अब नहीं है तो यार 20,000 की जॉब ही कर लो। नहीं तो फिर किसी मामे चाचे को तैयार करो, फिर कोई 5-7 साल में वो तरक्की करके मेहनत करके MNA बने। उस वक्त फिर तुम्हारी जो एज है वो नौकरी से निकल गई होगी, फिर जो उसके आगे MNA नारे लगाते फिरोगे तो जॉब करो सीधी तरह।
اچھا جی حسیب احمد اسلام آباد سے لکھتے ہیں السلام علیکم حسب حال ٹیم. وعلیکم السلام جناب. عزیزی صاحب اللہ پاک آپ کو مزید اتنی لمبی زندگی دے جتنی آپ گزار چکے ہیں. اب بتائیے آپ کی کیا عمر ہے؟ دماغ تھک گیا تھا سوچ سوچ کے, بڑی مشکل سے طریقہ ہاتھ آیا ہے. ویسے میں معافی چاہتا ہوں, آپ اتنی محبت فرماتی ہیں اگر میرے ساتھ, تو میرے لیے آپ اتنے پیار سے صرف 21 سال ہی مانگ رہے ہیں. 21 میں نے گزار دیے, 21 اور بتالیوں کا یہ یار حد ہو گئی. خدا کا خوف کرو. ابھی تم بتا رہے تھے کہ 21 سال پہلے تو تم نے یہ شوز خریدے تھے. یار وہ میں جوتوں کی مشہوری کے لیے بتا رہا تھا. اچھا پیدا ہوتے ہی تم نے یہ پہن لیے تھے؟ پہنے نہیں تھے, وہ میری نانی اماں لے کے آئی تھی جب میں ہوا تھا. انہوں نے کہا کہ میرا یہ بڑا ہو کے یہ پہنے گا. ساتھ نانی اماں نے وہ بھی کہا کہ ہوگا تو بڑا ہو کے بے مثال, میرے بچے میرے نونہال. اچھا اس کمرشل میں تم نے کام کیا وہ وہ بچہ؟ کمرشل, ہاں وہ جو کمرشل چلی تھی نا یہ نونہال والی, وہ بھی میں نے کی تھی. اور یہ جو چلے لمبے عرصے تک یہ بھی میں نے کی ہے. اچھا جی ملک رئیس آوان میاں والی سے لکھتے ہیں السلام علیکم حسب حال ٹیم. وعلیکم السلام. جنید بھائی آپ کو دیکھ کر چہرے پر مسکراہٹ آ جاتی ہے. مجھے یقین ہے آپ جیسے اسکرین پر نظر آتے ہیں ویسے ہی اپنی لائف میں بھی ہوں گے. عزیزی بھائی آپ بتائیے کہ یہ ایسے ہی ہیں جیسے ٹی وی پہ نظر آتے ہیں یا کچھ گڑبڑ ہے؟ مجھے تو پہلی بات ہی اس کی ہنس آ رہی ہے, کہتا آپ کو دیکھتے ہی میرے چہرے پہ مسکراہٹ. میں بھی جب کارٹون دیکھتا ہوں میں بہت ہنستا ہوں. جیلس کیوں ہو رہا ہے اگر انہوں نے کچھ کہہ ہی دیا تو؟ جیلس نہیں میں ہو رہا, وہ کہہ رہے ہیں کہ تمہیں دیکھ کے وہ ہنسنے لگتے ہیں. بس اس کی زندگی ایسی ہے بیچارے کی, گھر بھی اس کے ساتھ ایسے ہی ہوتی ہے. اس کو کلے کو پھینٹی پڑ رہی ہوتی ہے اور میرے چھوٹے بھائی سارے ہنس رہے ہوتے ہیں. شاید تو میں نے سنا ہے تالیاں بھی بجاتا ہے. اور بڑا جو رائد ہے وہ تو والدہ صاحبہ کو ساتھ اسلحہ بھی سپلائی کر رہا ہے. لو اماں جی ڈوئی, یہ پلیٹ بھی بہت اچھی گھوم کے جاتی. اور وہ ان چیزوں کے لگنے پہ نہیں ہنس رہے ہوتے بچے, یہ جو کر رہا ہوتا ہے نا یہ اس پہ ہنسی نکل رہی ہوتی ہے ان کی. ناظرین کی سب کچھ تھا حسب حال. دیکھ لو خود مان رہا ہے یہ سب کچھ تھا حسب حال. ناظرین اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. خوش رہیں, خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ ویک. اللہ حافظ.